हज के दिन हो, उम्रे के महीने या तवाफ़ काबा का कसद, ज़ायरीन मक्का में से शायद ही कोई ऐसा हो जो इस शहर अमन गया हो और आब जमजम का तबर्रुक लिए बगैर वापस आया हो। आज हर साल तकरीबन 30 लाख हुज्जाज कराम फरीज़ा हज अदा करने मक्का मुकरमा आते हैं, सैर होकर आब जमजम पीते हैं और बोतलें भर भर कर अपने साथ बतौर मुक़द्दस निशानी ले जाते हैं। इसे पीने वाले भी इसे पुरतासीर पाते हैं, उनकी थकन दूर होती है और उन्हें हैरत अंगेज ताजगी का एहसास भी होता है। कहने वाले तो यहाँ तक भी कहते हैं कि उन्हें दुनिया के बेहतरीन मादनी पानी यानी मिनरल वाटर में भी आब जमजम जैसा जायका और असर नहीं मिलता। बहुत मुमकिन है कि हर चीज़ की अकली दलील तलाश करने वाले लोग इसे दूसरों की मखसूस नफ्सियाती कैफियत या अकीदत मंदी से पैदा हो जाने वाले रुझान का फितरी नतीजा करार दें, लेकिन आब जमजम का मौजज़ा सिर्फ इसकी कीमियाई तरकीब, जायके और तासीर तक ही महदूद नहीं बल्कि कुछ और अहम खुसूसियात भी इस आब मुक़द्दस से वाबस्ता हैं जो किसी गैर जानिबदार, मुतजस्सिस और साइंसी जहन रखने वाले शख्स को बहुत कुछ सोचने पर मजबूर करती हैं। और आज के वही व्लॉग में भी हम आपको आब जमजम से मुंसलिक कुछ ऐसे ही मौजज़ात से रोशनास करवाएंगे, लेकिन पेशतर इसके कि वीडियो का बाकायदा आगाज किया जाए। नए देखने और सुनने वालों से गुजारिश करेंगे कि आप रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी ही तारीखी, मालूमाती और इस्लामी वीडियोस आपको मुस्तकबिल में भी मिलती रहें। दोस्तों, इस्लामी तारीख का मुतालिया हमें बताता है कि चाहे जमजम यानी आब जमजम का कुआं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत हाजरा के शीर ख्वार बेटे की प्यास बुझाने के वास्ते लगभग 4000 साल कबल मौजज़ाना तौर पर रब्बे करीम ने मक्का मुकरमा के पथरीले और चटियल सहरा में जारी किया, जो आज तक जारी और सारी है। ख़वातीन व हज़रात, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने बहुत सारी आजमाइशों में डाला, मगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हर आजमाइश में सब्र व इस्तकामत का पहाड़ बनकर उतरे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम अता किए और फिर अल्लाह पाक ने अपने महबूब को हुक्म दिया कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा हज़रत हाजरा को अरब की बेआबो ग्याह और पथरीली ज़मीन पर तन्हा छोड़ाएं। बज़ाहिर तो यह बहुत सख्त हुक्म था, मगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब्बे करीम के हुक्म पर अपने शीर ख्वार बेटे और हज़रत हाजरा को सहराए अरब में तन्हा छोड़ा। और जब आप उन्हें छोड़कर वापस आने लगे तो बीबी हाजरा ने आपको आवाज़ देकर पूछा कि आप हमें कहाँ छोड़कर जा रहे हैं। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ऊपर आसमान की तरफ इशारा किया, जिस पर बीबी हाजरा समझ गई कि यह हुक्म खुदाबंदी है। बीबी हाजरा गोया हुई कि ठीक है, अगर हुक्म खुदाबंदी है तो हमारा खुदा हमारे लिए बेहतर फैसला करेगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने चंद खजूरें और पानी का मशकीज़ा हज़रत हाजरा के पास छोड़ा और खुद वापस चले गए। जब पानी और खजूरें ख़त्म हो गईं और तपते सहरा की गर्मी, तपिश और भूख और प्यास की वजह से छाती का दूध तक सूख गया, तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम भूख और प्यास की वजह से रोने लगे और प्यास की शिद्दत से तिलमिलाने लगे, जिस पर बीबी हाजरा ने उनके लिए पानी की तलाश में इधर उधर दौड़ लगाना शुरू की। और बीबी हाजरा परेशानी के आलम में कभी सफ़ा पहाड़ी की तरफ दौड़ती और कभी मरवा पहाड़ी की तरफ, और कभी आकर अपने बच्चे को देख लेती और फिर दोबारा कभी सफ़ा के ऊपर पानी की तलाश में इधर उधर दौड़ती और कभी मरवा का रुख करती। इसी तरह उन्होंने दोनों पहाड़ों पर 7 चक्कर लगाए। भूख और प्यास के आलम में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम रोते रोते ज़मीन पर अपनी एड़ियाँ रगड़ने लगे, और जिस जगह पर वो एड़ियाँ रगड़ रहे थे, रब ताला के हुक्म से वहाँ चश्मा जारी हो गया। दोस्तों, जब बीबी हाजरा अपने बेटे को देखने के लिए लौटी तो देखती हैं कि बेटे की एड़ियां रगड़ने वाली जगह से पानी निकलना शुरू हो गया है। आप भागकर पानी के करीब पहुंची और बोली, ज़मज़म यानी रुक जा, रुक जा। और फिर जल्दी से पानी के गिर्द ढेरी बना ली ताकि पानी रुक जाए और बाहर ना बह निकले। इस तरह रब्बे करीम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के वास्ते पानी का इंतज़ाम किया, और इस वाक़े के बाद अरब की बेआबो ग्या सरजमीन आबाद होना शुरू हुई। दोस्तों, चाहे जमजम खाना काबा के जनूब मशरिक में तकरीबन 21 मीटर के फासले पर आजकल तहखाने में वाक़या है। ये कुआं वक्त के साथ साथ सूख चुका था, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब को रब्बे करीम ने ख्वाब में इशारा दिया, जिसके बाद उन्होंने चाहे जमजम की दोबारा खुदाई करवाई। उसकी खुदाई के दौरान उसमें से सोने की 2 हिरने और तलवारें जो कि सोने की थीं वो भी बरामद हुई, जिसे जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने खाना काबा के लिए वक्फ कर दिया, और उसके बाद अरब के कुछ लोगों ने उसे चोरी भी कर लिया। आब जमजम का सबसे बड़ा दहाना हजरे अस्वद के पास मौजूद है, जबकि इसके अलावा भी हदूद हरम में मुख्तलिफ मकामात से शाखों की सूरत में निकलता है। ख़वातीन व हज़रात, ये पानी 1953 तक चाहे जमजम से डोल के जरिए निकाला जाता था। उसके बाद मस्जिद हरम के अंदर और बाहर मुख्तलिफ मकामात पर उसकी सबीलें लगा दी गई, और जमजम का पानी मस्जिद नबवी में भी नमाजियों की ज़रूरत के मुताबिक आम मिलता है। और इसके अलावा तमाम हुज्जाज और उम्रा के ज़ायरीन इसे दुनिया भर में अपने हमरा लेकर जाते हैं। चाहे जमजम की दोबारा खुदाई हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने करवाई, उसके बाद से अब तक इसकी लंबाई, चौड़ाई और गहराई वगैरह में कोई तब्दीली नहीं लाई गई। दोस्तों, आपको बताते चलें कि आब जमजम के कुएं की लंबाई 18 फुट, चौड़ाई 14 फुट, जबकि गहराई तकरीबन 5 फुट है।
شہر مکہ چاروں طرف سے گرینائٹ چٹانوں کی پہاڑی میں گھرا ہوا ہے اور حرم شریف اس وادی مکہ میں سب سے نچلی سطح پر ہے۔ شہر مکہ مکمل طور پر ریت اور گارے کی تہہ پر واقع ہے اور چاہے زمزم بھی اسی ریت اور گارے کی تہہ پر واقع ہے، جبکہ اس جگہ پر پانی کی سطح زمین سے 40-50 فٹ گہرائی پر ہے۔ دوستو، آب زمزم پر کی جانے والی ایک تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق آب زمزم میں اہم معدنیات مثلاً سوڈیم، کیلشیم، میگنیشیم اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سی معدنیات مخصوص مقدار میں پائی جاتی ہیں۔ بلا شبہ آب زمزم سب پانیوں کا سردار اور سب سے زیادہ شرف و مقدر والا چشمہ ہے۔ آب زمزم کی یہ خاصیت ہے کہ یہ پیاس اور بھوک دونوں کو مٹاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ 30 دن تک کعبہ میں مقیم رہے۔ ان کی خوراک صرف زمزم تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے ان کی خوراک کے بارے میں دریافت کیا تو وہ بولے کہ میں صرف زمزم پیتا ہوں اور کچھ بھی نہیں، اور اس سے ہی اتنا صحت مند ہو گیا ہوں۔ جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ زمزم بابرکت، پینے والے کے لیے مشروب اور کھانے والے کے لیے کھانے کی حیثیت رکھتا ہے۔ دوستو، زمزم کے بارے میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے جس میں وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے میں نے سنا کہ آب زمزم اسی چیز کے لیے ہے جس کے لیے اسے پیا جائے، یعنی آب زمزم کو جس چیز کی نیت کر کے پیا جائے اللہ تعالیٰ اسے پورا ضرور فرماتے ہیں، اور زمزم بیماریوں سے نجات کے لیے مفید ہے اور اسے لگاتار پینے سے بیماریاں جاتی رہتی ہیں اور اللہ پاک بیماریوں سے شفا عطا کر دیتے ہیں۔ یہ آب زمزم کا ایک بہت بڑا معجزہ ہے۔ آب زمزم کا ایک اور زندہ و جاوید معجزہ آج بھی ہے کہ ہزاروں سال گزرنے کے باوجود یہ آج تک اسی طرح جاری و ساری ہے۔ ہر سال بلکہ ہر روز لاکھوں زائرین اور حجاج یہ پانی اپنے ساتھ دنیا کے کونے کونے تک لے کر جاتے ہیں۔ کروڑوں کی تعداد میں لوگ گیلن وغیرہ اور دوسرے برتنوں میں زمزم اپنے ہمراہ اپنے علاقوں میں لاتے ہیں، مگر کبھی بھی اس پانی میں کمی واقع نہیں ہوئی۔ تمام زائرین حج اور عمرے کے موقع پر آب زمزم مکہ اور مدینہ میں استعمال کرتے ہیں اور اس کے پینے میں بھی کسی قسم کی روک ٹوک بالکل بھی نہیں ہے۔ اتنی بڑی تعداد میں استعمال کے باوجود اس میں موجود نمکیات کی مقدار میں کبھی کمی واقع نہیں ہوئی اور یہ مقدار ہمیشہ ایک جیسی رہتی ہے، اور نہ ہی اس قدر وسیع وقت گزرنے کے بعد یا وسیع پیمانے پر استعمال کی وجہ سے اس کے ذائقے میں کبھی کوئی تبدیلی آئی ہو۔ دوستو، آب زمزم کو ہر جگہ اس کی اپنی حالت میں فراہم کیا جاتا ہے۔ اس میں کبھی کلورین کی ذرہ برابر بھی مقدار نہیں ملائی جاتی۔ اس کے باوجود یہ دنیا میں موجود ہر پانی سے بہترین پانی ہے، اور ہزاروں سال گزرنے کے باوجود چاہے زمزم میں کسی قسم کی جڑی بوٹی یا پودے نہیں اگے، اور یہ کنواں ہر طرح کی حیاتیاتی اور نباتاتی افزائش سے پاک ہے۔ دوستو، ماضی قریب میں جاپان کے مشہور سائنسدان نے آب زمزم پر کئی ریسرچز کی اور انہوں نے نینو ٹیکنالوجی کی مدد سے آب زمزم پر متعدد تحقیقات کرنے کے بعد یہ انکشاف کیا کہ آب زمزم کے خواص کو کسی طرح بھی تبدیل نہیں کیا جا سکتا، بلکہ ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ عام پانی کے 1000 قطروں میں ڈالے جانے والے آب زمزم کا ایک قطرہ پورے پانی کو آب زمزم جیسا بنا دیتا ہے۔ اسی طرح اس کے خواص دوسرے پانی پر ڈومینیٹ کر جاتے ہیں، جس کی اصل وجہ سائنس جاننے سے قاصر ہے۔ جاپان کے سائنسدان ڈاکٹر مسارو ایموٹو نے اپنے لیکچر میں انکشاف کیا کہ جاپان میں ایک عرب باشندے سے ملنے والے آب زمزم پر میں نے کئی تحقیقات کی۔ زمزم کے ایک قطرے کا بلور وہ انفرادیت رکھتا ہے جو دیگر کسی پانی میں نہیں ہے، اور کرۂ ارض کے کسی خطے سے لیے گئے پانی کے خواص زمزم سے کسی طرح بھی مشابہت نہیں رکھتے۔ انہوں نے بتایا کہ لیبارٹری ٹیسٹ سے معلوم ہوا کہ آب زمزم کے خواص کو کسی صورت بھی تبدیل کرنا ممکن نہیں ہے، اور ریسائکلنگ کرنے کے بعد بھی اس کے بلور میں کوئی تبدیلی نہیں پائی گئی۔ ڈاکٹر مسارو نے مزید اعتراف کیا کہ آب زمزم کا ایک قطرہ عام پانی کے ہزاروں قطروں میں شامل کر دیا جائے تو عام پانی کے اندر بھی آب زمزم جیسے خواص آ جاتے ہیں، اور مزید تحقیق کرنے پر معلوم ہوا کہ آب زمزم پینے اور اس پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پھونکنے سے اس میں خاص قسم کی تبدیلی آ جاتی ہے جو صحت کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے۔ تو دوستو، آب زمزم کے خواص پر آ کر سائنس کے تمام معلوم قوانین دم توڑ جاتے ہیں، اور یہ اسلام کی سچائی ثابت کرنے کے لیے ایک زندہ جاوید معجزے سے کم نہیں۔ اب رہا سوال ان لوگوں کا کہ جنہوں نے اس آنکھوں دیکھی سچائی کو نہ ماننے کا تہیہ کر رکھا ہے، تو انہیں راہ راست پر لانے کا ذمہ تو اللہ تعالیٰ نے بھی نہیں لیا، بھلا پھر ہماری اور آپ کی باتیں ان پر کیا اثر کریں گی؟ آج کی اس ویڈیو کا محض ایک ہی مقصد تھا کہ آپ تک آب زمزم کا یہ معجزہ پہنچایا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ آب زمزم کی اسلامی تاریخ بھی آپ کو بتائی جائے۔ ہمیں پوری امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے، اور ایسے ہی تاریخی، اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز مستقبل میں بھی حاصل کرنے کے لیے آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے سبسکرائبر بن جائیے، تاکہ ایسی ہی اسلامی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز آپ کو آنے والے دنوں میں بھی ملتی رہیں۔ بہت جلد کسی اور ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔